चपेट तो गवर्नर पंजाब ने उनके मुंह पे मार दी। बात आपने देख ली, वहम गुमान में नहीं था। इतना पूरा पाकिस्तान बंद करके, खंदकें खोद के, कंटेनर खड़े करके, पूरे पाकिस्तान की पुलिस खड़ी करके या कौम का कितना सरमाया ज़ाया किया किस काम के? माँ गुंडागर्दी के लिए, बदमाशी के लिए, मुल्क की तबाही और बर्बादी के लिए डॉलर का क्या हाल कर दिया, मशत तबाह कर दी। अस्सलामु अलैकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने प्रोग्राम पॉलिटिकल डायरीज़ के साथ हाज़िर खिदमत है। 25 नवंबर 2024 24 नवंबर की रात आपने देख ली, वहम गुमान में नहीं था। इतना पूरा पाकिस्तान बंद करके, खंदकें खोद के, कंटेनर खड़े करके, पूरे पाकिस्तान की पुलिस खड़ी करके या अभी तो ये नहीं पता चला कि सिंध की पुलिस कितनी बुलाई हुई थी। अगर बलूचिस्तान से कोई पुलिस आई हुई थी वो कितनी थी, लेकिन वो सारे अदाद शुमार तो अब सामने आने हैं ना। कौम को पता तो चलना है ना कि कौम का कितना सरमाया ज़ाया किया किस काम के लिए। चपेट तो गवर्नर पंजाब ने उनके मुंह पे मार दी। 25 नवंबर 2024 जैसे बताया मैंने, पीर का दिन है और नवंबर आखिरी मराहिल के अंदर है। उल्टी हो गई सब तदबीरें, कुछ ना हुआ, दवा ने काम किया, देखा उस बीमारी दिल ने आखिर काम तमाम किया। वो सादा कपड़ों में पंजाब पुलिस का एहलकार था, पकड़ लिया इस्लामाबाद पुलिस के एहलकारों ने, और बार बार वो कार्ड दिखाने के बाद जान खलासी हुई। और दूसरी तरफ हमने ये भी देख लिया कि सादा कपड़ों के अंदर वायरलेस उठाए वर्कर्स के अंदर घुस के जो लोगों को पकड़ते रहे। हज़ारों के करीब गिरफ्तारियाँ पंजाब के अंदर, लाहौर के अंदर हुई। 144 का नफाज किया हुआ था। 144 के नफाज ने जो हालात बनाए वो सामने, लेकिन वो कामयाब हो गया है। इतनी बड़ी तादाद में लोग इसके बावजूद निकल आए हैं कि इन्हें कुछ शर्म से डूब मरना चाहिए, जोर लगा के भी। अच्छा, उसकी हालत तो आपने देख ली, उस्मा बुखारी के साथ क्या हुआ, कितनी बेइज्जती को ज़रूरत तो ज़्यादा हो गई। मैं दिखाऊं या ना दिखाऊं, सोशल मीडिया टीम अगर दिखा देती है, जब सवाल पूछे, यानी कुछ लोगों को शर्म हर हया होनी चाहिए इस हवाले से। यार हम ये इतना कुछ सुने तो शर्म के मारे हम चुप करके बैठ जाएं, लेकिन हम ढीठ नहीं बनते। यही फ़र्क है। आंखें खोल सुनना चाहिए, जो आवाम कह रही है, आवाम की बातें आपके सामने होनी चाहिए, लेकिन आप आवाम की आवाज़ सुनना नहीं चाहते, आपको इतनी तौफीक नहीं है। ठीक है ना जी। अता तारड़ ने जो बातें कही हैं, मुसद्दक मलिक ने जो बातें की, नासिर शाह ने जो बातें की, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बड़ा, और अता तारड़ ने तो कह दिया कि जो रज़ाकार हैं जो है ना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, खुद गिरफ्तारियां देख रहे हैं। अब ये एक बहाना बनाया गया। फिर मुसद्दक मलिक ने जो इधर की बोंगियाँ मारनी थी, जो इधर उधर की बातें करनी थी, या नासिर शाह ने बातें पीपल्स पार्टी की तरफ से करनी थी, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से बड़ी वाज़ेह तौर पर जो है ना वो चीज़ें सामने आ चुकी हैं। पाकिस्तान पुलिस के अंदर भी आखिर इंसान है, लॉ ऑफ इन्फोर्समेंट एजेंसी के साथ भी आखिर लोग इंसान हैं। वो कब तक ये जुल्म बर्दाश्त करेंगे, कब तक ये देखेंगे? अल्टीमेटली उन्होंने भी हाथ उठाने हैं ना, तो कई तो इस्तीफे देंगे सोच रहे हुए हैं। वो बैठे हुए हैं कि हम इस्तीफा दे दें, इससे नौकरी करके क्या करनी है। ये आगे बढ़ने की बात है ना। इस मुल्क में ये पॉसिबिलिटी है, ये याद रखिएगा। लेकिन इस पर अगर आप समझ सकें तो आप लोगों को समझ आ जाएगी क्या हालात है। इस मौके पे अगर मैं बुशरा बीवी साहबा की तारीफ़ ना करूं तो कम नहीं होगा। ये खातून देखें, और अगर आपको याद हो तारीख़ में, नुसरत भुट्टो जब अपने शौहर के लिए निकली तो वाह वाह बहादुर औरत। कुलसूम नवाज जब निकली अपने गिरफ्तार शौहर के लिए तो वाह वाह बहादुर औरत। बेनज़ीर अपने गिरफ्तार शौहर के लिए निकली तो वाह वाह बहादुर औरत। और बुशरा बीबी जब अपने गिरफ्तार शौहर के लिए निकले तो ये मरूसी सियासत है। बीवी का एहतजाज से क्या ताल्लुक, घर में बैठे सड़कों पर औरतें एहतजाज नहीं करती वगैरह वगैरह। कैसे कर लेते हो इतनी मुनाफत, कैसे? अब ज़रा समझना है। और बुशरा बीबी देखे कितनी हिम्मत वाली है, उन्होंने इतना कुछ बर्दाश्त किया और इतने हालात देखे, लेकिन उसके बावजूद भी फ्रंट पे आकर वो खेली हैं। तो ये कामयाबी की अलामत है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। ये छोटी नहीं है, और एस्टैब्लिशमेंट भी चाहती है कि ये नाकाम अस्करी हुकूमत ख़त्म हो। ये सुनने में आ रहा है, कंफर्मेशन मैं नहीं दे सकता इस बात की, लेकिन वो इमरान खान के लॉन्ग मार्च को नाकाम बनाने की भी पूरी कोशिश कर रही है, ताकि इमरान खान मजबूर करने की बेहतर पोजीशन में आ जाएं।
کو مجبور کرنے کی اور عمران خان کو قومی حکومت کا حصہ بننے پر راضی کر سکیں۔ اب دیکھیں نا، یہاں یہ یعنی کچھ نہ پوچھا جائے، اسٹیبلشمنٹ نے جو حالات بنائے ہیں، جو واقعات کیے ہیں، یہ وہیں کے وہیں رہنے دیے تاکہ کوئی انکوائری نہ ہو، انویسٹیگیشن نہ ہو، کوئی تحقیق نہ ہو۔ پر عمران خان ابھی تک تو کھڑا ہے اور اس مقابلے کا کر رہا ہے بڑی وضاحت کے ساتھ، اور پیچھے نہیں ہٹ رہا۔ ٹھیک ہے نا جی، پیچھے نہیں ہٹ رہا۔ یاد ہے محسن نقوی تو وہ جہاز میں بیٹھ کر دیکھ رہے تھے، معائنہ کر رہے تھے کہ کیا حالات اور واقعات ہیں۔ اس طرح تو نہیں باتیں چلتی ہیں نا، آپ جو بھی کہیں آپ بری طرح ناکام ہو چکے ہیں۔ یعنی اگر دیکھا جائے تو 2.5 سال کی حکومت نے دیا کیا ہے اس ملک کو؟ ماں سوائے غنڈہ گردی کے لیے، بدماشی کے لیے، ملک کی تباہی و بربادی کے لیے ڈالر کا کیا حال کر دیا، معیشت تباہ کر دی، اکانومی تو آپ نے تباہ کر ہی دی ہے نا جی۔ مہنگائی کہاں لے گئے ہیں، ڈالر کہاں چلا گیا ہے، پاکستانی کرنسی کہاں چلی گئی ہے، اور ساتھ پیٹرول کی قیمتیں کہاں چلی گئی ہیں۔ تو یہ تو ناکامی، اس سے بڑی اور ناکامی کیا ہونی ہے؟ جیسے میں نے بتایا تھا، صبح کا دن بہت ہی اہم ہے۔ ایک تو 144 کی درخواستیں نہیں لگیں کہ نفاذ کے حوالے سے کیوں نفاذ کیا گیا، وہ کہا تھا کہ درخواستیں فکس کر دی جائیں، نہیں فکس ہوئی۔ اور لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کی صاحبہ کی مرضی ہے اپنی، اور وہ اپنے طریقے سے لے کر چل رہی ہیں سارے معاملات کو۔ آئینی کیسز کتنے لگے ہیں، میں وہاں بڑا باتیں کی گئی، ڈیٹے دینے کے حوالے سے بھی میں نے باتیں کی، لیکن نہ کوئی تاریخیں دی۔ آئین اب چلیں آئینی بینچ ہی بنا لے کم از کم ہائی کورٹوں کے اندر، جو بیٹھ کر ان سارے معاملات کو دیکھ سکے۔ اور آج بھی آئینی بینچ بن جائے تو بہت سے ایسے اہم معاملے ہیں جس کا نتیجہ جو بہت بہتر نکل سکتا ہے۔ لیکن یہ دیکھنے کی باتیں ہیں، دیکھیں تب کی باتیں ہیں، آپ اگر لے کر چلیں، ورنہ تو دیکھیں سپریم کورٹ میں آئینی بینچ بنا لیے، وہاں اپنی مرضی کا سپریم کورٹ کنٹرول کرنا تھا۔ ذرا صوبوں میں بھی آئینی بینچ بنائے نا، تاکہ جتنے معاملے آئینی پینڈنگ پڑے ہوئے ہیں وہ آئینی بینچ کے سامنے کم از کم ایک جج سے نکل کے جو پسند کے ججز بیٹھے ہوئے ہیں اور جن کا کام دیوانی اور فوجداری زیادہ ہے، وہ آئینی کیسز بھی سن رہے ہیں۔ میں یہ نہیں کہتا کہ ان کو آتے نہیں ہیں، لیکن ایکسپرٹ ہی نہیں ہے۔ اب میں کیا کہوں، مجھے تو ایک فنگر ٹپس کے اوپر پتا ہے، اور وہ ججز کو بھی سوچنا چاہیے کہ نہیں بھئی، آپ کم از کم نہیں سن رہے تھے، لارجر بینچ ہی بنا دے چلے۔ پہلے ہی لارجر بینچ بنے بیٹھے ہوئے ہیں، وہ بینچ ابھی تک لگائے نہیں ہیں۔ ٹیکنگ اوے یا سمبل بیننگ آف پارٹی، اپنا کئی معاملات ایسے ہیں جو یہاں لارجر بینچ کے لیے آرڈر ہوئے پڑے ہیں، لیکن لارجر بینچ ہم نے نہیں لگائے۔ میں نے درخواستیں بھی دی ہوئی ہیں، تو کم از کم یہ تو ہوگا نا کہ وہ آئینی بینچ کے سامنے کیسز آ جائیں گے اور کیسز ڈیسائیڈ ہو جائیں گے، بجائے لٹکے رہنے پڑے رہنے کے حوالے سے۔ تو یہ میرا مطالبہ بھی ہے۔ لاہور ہائی کورٹ اور اسلام آباد ہائی کورٹ، دونوں ہائی کورٹ میں چیف جسٹس ہر اپنے طریقے سے معاملات کو لے کر چل رہے ہیں۔ انہیں یہ نہیں ہے کہ کچھ سپیڈی ڈیسائیڈ کر دیں، کوئی اگر اچھے ججوں کے پاس چلے جائے جو، اور بڑے بینچ اگر بن جائیں، وہ چاہیں تو ایسا کر سکتے ہیں، لیکن نہیں کر رہے نا۔ اور پھر وہ باتیں بڑی ہوتی ہیں، باتیں ہم خیال بینچ اور اس طرح کی باتیں سر عام ہو رہی ہوتی ہیں۔ اس کا جواب نہ آپ کے پاس ہوتا ہے، نہ میرے پاس ہے، نہ میں دے سکتا ہوں جواب اس کا۔ میرا تو کام ہے آئین اور قانون کے حوالے سے چیزوں کو اٹھا کر لے کے آنا اور وہ چیزیں آپ لوگوں کے سامنے رکھنا۔ میں کوشش کرتا رہوں گا، اور کل انشاءاللہ امید بڑی ہے کہ یہ جو راستے بند کرنا، کتنا خرچہ ہوا، کیا حالات اور بارے ہوا، یہ سارے معاملے میں کورٹ میں اٹھا کر لے کے آ رہا ہوں۔ امید ہے کوئی آئینی بینچ اگر سن لے گا تو اچھا ہے، ورنہ تو کیا کہیں، اللہ ہی حافظ ہے۔ اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔